बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मुसलमान घराने का लड़का फ्रांस के अंदर तालीम हासिल करने के लिए चला गया। वहाँ पर जाकर ये तालीम हासिल करता रहा। काफ़ी सालों के बाद इसे डिग्री मिल गई। फिर ये सोचने लगा कि डिग्री तो मिल चुकी है, अब क्यों ना कोई अच्छी सी जॉब ढूंढी जाए। ये डिग्री लेकर इसी उम्मीद में जॉब ढूंढने लगा कि क्या पता कहीं पर जॉब मिल जाए। काफ़ी महीनों तक इधर उधर के धक्के खाने के बाद इसे एक कंपनी के अंदर जॉब मिल गई। जॉब भी काफ़ी अच्छी थी, जिससे इसका गुजारा अच्छा खासा हो जाना था। ये इस कंपनी के अंदर अपने दिन गुजारता रहा। यहाँ पर एक मुसलमान लड़की भी जॉब करती थी। ये लड़की दफ्तर में आती और अपना काम करती, फिर चली जाती। लड़का भी इसकी तरफ देखता रहता था और सोचता कि कभी इससे बात कर सकूं। एक दिन ऐसा आ गया कि ये इसके पास जाकर कुछ बातें करने लगा। इनके दरमियान बातें अब रोजाना की बुनियाद पर होने लगीं। लड़की लड़के को काफी अच्छी लगने लगी। लड़के ने एक दिन लड़की से कहा कि क्या आप मुझसे शादी कर सकती हैं। लड़की ने जवाब दिया कि मैं अपने माँ बाप के खिलाफ नहीं जा सकती। जहाँ पर मेरे माँ बाप कहेंगे मैं वहीं पर शादी करूँगी। अगर हाँ तो मेरे माँ बाप से मेरा रिश्ता मांग लो तो मैं तुमसे शादी खुशी खुशी कर लूंगी। लड़के ने कहा कि चलो ठीक है, फलां दिन मैं तुम्हारे घर आ जाऊंगा। फिर इसने अपना एड्रेस बताया तो लड़का लड़की को बताए हुए दिन इस लड़की के घर की तरफ जाने के लिए तैयार होने लगा। ये काफी बन संवर कर इसके घर की तरफ रवाना हो पड़ा। कुछ देर बाद ये इनके घर के ऊपर आकर बेल बजाई तो लड़की के बाप ने दरवाजा खोला और इसको अपने साथ अंदर ले आया। लड़की ने अपने माँ बाप को पहले से ही इसके मुतालिक बता दिया था कि फलां लड़का मुझसे शादी करना चाहता है और वो रिश्ता मांगने के लिए हमारे यहाँ आएगा। इसके बाप को जैसे इसने नाम बताया तो वो भी समझ गया कि ये वही लड़का है जो मेरी बेटी के साथ दफ्तर में काम करता है। लड़की के बाप ने लड़के से इसकी तालीम और इसके बारे में पूछा तो इसने बिला झिझक सब कुछ बता दिया। फिर लड़की के बाप ने इससे तनख्वाह का पूछा तो इसने अपनी तनख्वाह भी बता दी। सब कुछ तसल्ली करने के बाद लड़की के बाप ने लड़के से कहा कि मैं अपनी बेटी का रिश्ता आपको देने के लिए राजी हूँ, पर बात यह है मैं पूरी तरह से मजहबी आदमी हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरा दामाद वो बने जो पूरी तरह से इस्लामी तौर तरीकों पर अमल करता हो। आपको 5 वक्त की नमाज, तहज्जुद और कुरान पाक की तिलावत करना होगी। अगर आप इन चीज़ों पर रजामंद होते हैं तो मैं बाखुशी आपको अपनी बेटी का रिश्ता देने के लिए तैयार हूँ। लड़का जो कि नमाज से काफ़ी दूर था, इसने कहा कि चलो ठीक है, मैं 5 वक्त की नमाज, तहज्जुद और कुरान पाक की तिलावत रोज़ाना करने के लिए तैयार हूँ। वैसे भी इबादत करने में सवाब ही मिलता है। फिर लड़के के बाप ने एक और शर्त रखी कि आपको रोज़ाना किसी भी वक्त 2 से 3 घंटे निकाल कर मुसलसल 1 महीने तक इबादत करना होगी। लड़के ने कहा कि चलो ये भी ठीक है, मैं आपकी इस बात पर भी अमल करूंगा। अब मैं 1 महीने बाद ही आपको मिलने आऊंगा। लड़का अपनी जगह से उठा और उठकर वापस चला गया। अब ये कंपनी के अंदर काम करता और साथ ही 5 वक्त की नमाज, कुरान पाक की तिलावत और शाम को तहज्जुद पढ़ता और तहज्जुद के बाद 2 से 3 घंटे निकाल कर इबादत में मसरूफ हो जाता। दिन गुजरते पता नहीं चला। लड़के को इबादत के अंदर सुकून आने लगा। इसकी दुनिया तब्दील होने लगी, क्योंकि ये पहले पूरी तरह से इस्लामी चीज़ों पर अमल करने से दूर था। अब इसको इबादत करते करते काफ़ी दिली खुशी होने लगी। यहाँ तक कि ये ऑफिस के अंदर आकर किसी से भी बात नहीं करता था, बस अपने काम से काम रखता था। जब भी ऑफिस के अंदर नमाज का टाइम होता तो ये नमाज पढ़ने के लिए चला जाता और अब ये इस लड़की की तरफ भी तवज्जो नहीं दे रहा था और ना ये इससे कोई बातचीत करता, बस अपना काम करता और वापस चला जाता। ये पूरी तरह से खामोश हो चुका था। इसका अब ऑफिस वालों से लगाव खत्म हो चुका था। 1 महीना गुजरने के बाद इसके बाप ने लड़की से पूछा कि बताओ उस लड़के का क्या बना, वो दोबारा नहीं आया। जब से मैंने उसको शर्तें बताई थीं वो तो गायब ही हो गया। लड़की ने बाप से कहा
کہ ابو جان وہ آفس تو روزانہ آتا ہے لیکن وہ کسی سے پہلے کی طرح بات چیت نہیں کرتا، خاموشی سے اپنا کام کرتا ہے اور واپس گھر چلا جاتا ہے۔ 1 مہینہ گزرنے کے بعد لڑکی نے ایک دن اس سے آفس کے اندر بات کرنے کی کوشش کی تو لڑکے نے اس سے کوئی بات نہیں کی اور ایک طرف ہو کر اپنے راستے چل پڑا۔ لڑکی کو اس کے گھر کا پتہ معلوم تھا۔ آفس سے چھٹی ہونے کے بعد یہ اس کے گھر کی طرف چل پڑی اور سوچنے لگی کہ پتہ نہیں مجھ سے ایسی کیا غلطی ہوئی ہے جو یہ مجھ سے بات بھی نہیں کر رہا۔ پہلے تو یہ میرے ساتھ اپنے درد دکھ بانٹ لیا کرتا تھا، اب پتہ نہیں ایسی کیا بات ہو گئی ہے کہ یہ مجھے دیکھنا تک بھی گوارا نہیں کر رہا۔ اب یہ اپنے دل ہی دل میں کافی خیالات لیے اس کے گھر کی طرف جا رہی تھی۔ کچھ دیر بعد یہ اس کے گھر پر پہنچ چکی تھی۔ یہاں پر آ کر اس نے اس کے دروازے کی بیل بجائی تو اس نے آ کر دروازہ کھولا۔ لڑکے نے جب اس کو یہاں پر دیکھا تو یہ چونک گیا اور کہنے لگا کہ تم یہاں پر کیسے آئی ہو؟ اس نے کہا کہ آفس کے اندر تم میری کسی بھی بات کا جواب نہیں دیتے اور نہ ہی تم مجھ سے کوئی بات کرتے ہو، اب تم ہی بتاؤ میں یہاں پر نہ آتی تو اور کیا کرتی؟ 1 مہینہ پورا ہو گیا ہے اور تم نے جو میرے ابو سے وعدہ کیا تھا اس پر بھی عمل کر رہے ہو، کیونکہ میں نے تمہیں کئی بار دیکھا ہے جب بھی آفس کے اندر نماز کا وقت ہوتا ہے تو تم نماز پڑھنے چلے جاتے ہو اور قرآن پاک کی تلاوت بھی کرتے ہو۔ اب تم پوری طرح سے اسلامی طریقے پر عمل پیرا ہو، میرے ابو کے ہاں کیوں نہیں آئے؟ وہ تمہیں یاد کر رہے تھے، تم ان سے ملنے کب آؤ گے؟ لڑکے نے کہا کہ میں اب پہلے جیسا نہیں رہا۔ ہاں ٹھیک ہے، پہلے میں نے جب تمہیں آفس کے اندر دیکھا تھا تو مجھے تم سے پیار ہو گیا تھا اور میں تم سے شادی کرنا چاہتا تھا، اس لیے میں تمہارے باپ کے پاس آ گیا اور انہوں نے مجھے نماز اور عبادت کرنے کا کہا، جبکہ یہ اچھی بات تھی۔ میں پوری طرح سے اسلام سے دور تھا اور مجھے سکون بھی نہیں ملتا تھا۔ جب سے میں نے ان کے کہنے پر نماز، قرآن پاک اور تہجد کے لیے وقت نکالنا شروع کر دیا تو مجھے سکون آنے لگا۔ مجھے ایسے لگا کہ میں اب اسی دنیا کے اندر ہی کامیاب ہو چکا ہوں، میرا دنیا سے اب لگاؤ اٹھ چکا ہے، اس لیے میں اب تمہاری طرف نہیں دیکھ سکتا، کیونکہ کسی غیر محرم پر میری نظر جاتے ہی خوف آنے لگتا ہے، اس لیے تم میرے لیے غیر محرم تھی۔ میں تمہارے ساتھ باتیں نہیں کر رہا تھا۔ تمہارے باپ نے مجھ پر احسان کیا ہے جو کہ میں زندگی بھر نہیں بھول سکتا، کیونکہ میں پوری طرح سے اندھیرے کی زندگی گزار رہا تھا، انہوں نے مجھے روشنی کی طرف راستہ دکھایا ہے۔ اب میرا دنیا بھر سے دل اٹھ چکا ہے، اب میں عبادت کے اندر ہی مصروف رہتا ہوں، اس لیے ابھی میرا ارادہ شادی کرنے کا نہیں ہے، دنیا تو لگاؤ کا نام ہے۔ جب لڑکی نے اس کی بات سنی تو یہ واپس اپنے گھر کی طرف چلی گئی۔ اسلام ایک ایسا ہی دین ہے جس سے آپ کو پوری طرح سے عبادت کرنے پر سکون ملتا ہے۔ اگر آپ پوری طرح سے عبادت کے اندر مشغول ہو جاتے ہیں تو آپ کا دنیا سے لگاؤ ختم ہو جاتا ہے اور پوری طرح سے آپ اپنے دل کو سکون پہنچانے کے لیے زیادہ سے زیادہ وقت عبادت میں دیتے ہیں۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔